कराची कोमनी में मेरी फ्रेमिंग की शॉप है और मैं तकरीबन 31 ईयर से ये काम कर रहा हूँ। ये कारोबार ऐसा कारोबार है कि एक शौकिया कारोबार है। आपकी जेब में ज़्यादा एक्स्ट्रा पैसे होंगे तो आप आके फ्रेम बनवाएंगे, फ्रेम ख़रीदेंगे, कुछ सीनी बनवाएंगे। तो इस वजह से हमारे जितने भी ये सेम कारोबार वाले हैं फ्रेमिंग का, इन सब का प्रॉब्लम सेम ही है। ये जो लफ्ज़ है इन्फ्लेशन, ये मैंने कभी ज़िंदगी में नहीं सुना था, लेकिन महंगाई के बारे में मुझे पता है, क्योंकि ये हर दौर में हर वक्त ये बढ़ता रहता है, महंगाई होती रहती है। कभी चीज़ जब महंगी हो जाती है वो दोबारा सस्ता नहीं होता, तो ये महंगाई बढ़ता ही रहता है। मेरे जहन के मुताबिक तो सबसे बड़ा वजह जो है महंगाई की, डॉलर का रेट बढ़ना और पेट्रोल का रेट चढ़ जाना है। ख़ास तौर पे जो मेरे कारोबार की चीज़ें हैं वो ज़्यादातर इम्पोर्टेड है और डॉलर पे परचेज़ होती है। ये एक ऐसा मसला है जो हर आदमी को, हर औरत को, हर बच्चे को अफेक्ट करता है। और इसकी जो सबसे अमूमी किस्म की तारीफ़ की जाती है वो ये है कि बहुत से पैसे बहुत कम चीज़ों के पीछे दौड़ रहे होते हैं कि मईशत में पैसे ज़्यादा हैं और चीज़ें कम हैं। अच्छा, इसको हमारे मुल्क में कई तरीक़ों से जांचा जाता है। आम तौर पे एक चीज़ है जिसे ये जो सार्फिन की कीमतों का इशारिया कहते हैं, CPI कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स अंग्रेज़ी में कहते हैं, उसमें इन्होंने कुछ फ़र्क किया हुआ है देही इलाकों में, शहरी इलाकों में। शहरी इलाकों की कोई 350 अशिया को देखते हैं और जो देही इलाके हैं उनकी कोई 250 अशिया को देखते हैं। तो ये इशारिया पिछले चंद महीनों से बहुत ऊपर चला गया था और जिसे हम अंग्रेज़ी में डबल फिगर कहते हैं, यानी 10% से भी ज़्यादा। तो पिछले महीने नवंबर में कहते हैं कि ये 8.3% पे आ गया है। अब उसमें एक जो देखने वाली बात है कि उसमें जो सबसे कम आमदनी वाले लोगों की कीमतों का इशारिया है, वो जो सबके लिए 8.3 है, उनके लिए कोई 9.5% है, जिससे पता ये चलता है कि आम आदमियों के लिए अभी भी मुश्किल हालात हैं। महंगाई ने कारोबार में भी बहुत बुरा असर डाला हुआ है और मेरे जो घरेलू अखराजात है उसमें भी काफ़ी असर पड़ा है। मिसाल के तौर पे मेरा जो मटेरियल है, मैं हर हफ्ते जाता हूँ या 10 दिन बाद, 15 दिन बाद जब मटेरियल लेने जाता हूँ तो उसका रेट कुछ और होता है, बढ़ चुका होता है। लेकिन जो मेरा कस्टमर है वो ये नहीं मानता जी कि रेट बढ़ गया। मैंने उसी रेट पे, पुराने रेट में उनको बना के देनी होती है। सेल आउट वही रेट है और परचेजिंग में फ़र्क आ जाती है, तो इसलिए मेरे इनकम में भी फ़र्क आ जाता है। इसी तरह इसी इनकम की कमी की वजह से फिर मेरा जो घरेलू अखराजात है उसमें भी मुझे हाथ थोड़ा सा रोकना पड़ता है। तो मिसाल के तौर पे खाने पीने में भी फ़र्क पड़ जाता है। जो बच्चे हैं माशाल्लाह मेरे, उनकी ट्यूशन का भी मसला बन जाता है। अगर मैं पहले अच्छा ट्यूशन पढ़ा सकता था, अब वो ट्यूशन नहीं पढ़ा सकता। अगर किसी अच्छे स्कूल में पढ़ाता था, अब वो अच्छे स्कूल में मैं नहीं पढ़ा सकता। तो ये असरात है महंगाई का मेरी अपनी ज़ाती ज़िंदगी में। हमारे मुल्क में जो सबसे अहम चीज़ है वो लोगों की खाने पीने की अशिया हैं। खाने पीने की अशिया की कीमतों का इस अशारिये में कोई 40% के करीब वज़न है। इन सब की चीज़ें बहुत बढ़ गईं और ये चीज़ें जो बढ़ी, ये बुनियादी तौर पे हुकूमती इदारों की नाअहली की वजह से बढ़ी, क्योंकि वो अंदाज़ा नहीं लगा सके कि गंदम कब ख़रीदनी है, कितनी हुई है, बाहर से कब मंगवानी है। इसी तरह चीनी के बारे में भी कुछ ऐसे ही हालात थे। ये जो बेईमानी, करप्शन जिसको कहते हैं, वो अपनी जगह पे है, लेकिन इस सब का नतीजा ये है कि जो सबसे गरीब आदमी है और एक ऐसे वक्त में जबकि एक वबा फैली हुई है, उसके लिए इंतहाई मुश्किल ज़िंदगी कर दी गई है
کہ ایک تو اس کے پاس روزگار نہیں ہے اور اس کے بعد چیزوں کی قیمتیں ہیں کہ کم ہونے کا نام ہی نہیں لیتی. وہ کیسے کس طرح سے زندگی گزارے یہ اس کے لیے بہت مشکل ہو رہا ہے، اور ہم اس کے لیے اس ملک میں کوئی ایسا قدم نہیں اٹھا پا رہے جس سے کم از کم اس کی مصیبت میں کچھ کمی آ جائے. تو معیشت جو ہے گھر گھر کا مسئلہ بن چکا ہے اسی وجہ سے، اور یہی وجہ ہے کہ افراط زر کا موضوع بہت اہم ہے. روپے کی قیمت گر جانے سے گھریلو مسئلے میں بھی اخراجات میں بھی زیادہ پرابلم بن جاتا ہے، اور دکانداری میں. اس کی وجہ یہ ہے کہ جتنے میٹیریل میں مثال کے طور پہ 10,000 میں لے کے آتا تھا، ابھی روپے کی قیمت گر گئی ہے، ریٹ بڑھ گئے ہیں چیزوں کے. وہی چیز جو میں 10,000 کا لے کے آتا تھا ابھی 15 16 17,000 کا میں لے کے آتا ہوں. تو اس طریقے سے میری بچت بھی کم ہوگی، انکم کم ہوگی، اخراجات بڑھ گئے ہیں، اور گھریلو اخراجات میں بھی اسی طرح کمی آ گئی ہے. کیونکہ میں پھر جتنی اچھی چیزیں خوراک مثال کے طور پہ بچوں کے لیے لے کے جاتا تھا، تو اب میں اتنی اچھی خوراک لے کے نہیں جا سکتا. اس کی وجہ یہ ہے کہ میری انکم کم ہو گئی ہے، اور وہ میرے اخراجات پورے نہیں کر سکتے جتنا میں پہلے کرتا تھا. اور یہ بھی نہیں بھولنا چاہیے کہ ہم نے کم از کم کوئی 35% کر دی روپے کی شرح میں جو ہوتا ہے ڈالر کے ساتھ اس کا تعلق. تو اس کے نتیجے میں باہر سے جو بھی چیزیں آتی ہیں، اور جو سب سے بڑی چیز آتی ہے وہ تیل ہوتا ہے، اور تیل ہر چیز میں اس کا شامل ہوتا ہے. ٹرانسپورٹ اس پہ مہنگی ہو جاتی ہے، باقی ساری چیزیں بھی اس سے مہنگی ہو جاتی. تو وہ ساری چیزیں بھی مہنگی ہو گئیں، اور وہ اس لیے کیا گیا کہ خیال یہ تھا کہ کوئی بہت زیادہ منی سپلائی ہو گئی ہے ملک میں، لیکن ایسا تھا نہیں. خواہشات یہ ہیں کہ میں یہ چاہتا ہوں کہ میرے کاروبار تھوڑا سا بڑھے، انکم میرا زیادہ ہو جائے، بچوں کی خواہشات جو جائز خواہشات ہیں وہ میں پورا کر سکوں. لیکن بڑے افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑتا ہے کہ اس مہنگائی نے ایسا کمر توڑ دیا ہے کہ نہ میں اپنا کاروبار صحیح طریقے سے کر سکتا ہوں مہنگائی کی وجہ سے، اور نہ بچوں کو میں وہ سہولتیں جو دینا چاہتا ہوں نہیں دے سکتا. تو وجہ یہ ہے، مین وجہ اس کی مہنگائی ہے. کیونکہ ابھی میں ایک چھوٹی سی فلیٹ میں رہتا ہوں، میں ماشاءاللہ 4-5 بندے میرے فیملی میں، تو جگہ بھی تنگ ہے، اور وہ سہولیات جو میں دینا چاہتا ہوں اور جو میرے بچوں کی خواہش ہے وہ میں دے نہیں پاتا اسی مہنگائی کی وجہ سے. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کرنا کیا چاہیے تھا. کرنا یہ چاہیے تھا کہ ملک میں جو خوراک کی بنیادی ضروریات ہیں ان کا ایک نظام ہونا چاہیے کہ کب کس چیز کی کمی ہو تو اس کو وقت پہ اس کی پیداوار کو بڑھایا جا سکے، یا یہ کہ اسے باہر سے منگوایا جا سکے. ہوا یہ بھی ہے کہ ہمارے یہاں جو انفلیشن کو 2 حصوں میں تقسیم کیا جاتا ہے. ایک ہوتی ہے جس میں انرجی، توانائی اور خوراک کو شامل نہیں کیا جاتا، تو وہ ہوتی ہے اصل میں انفلیشن، وہ ہوتی ہے جس میں صرف پیسے انوالو ہوتے ہیں. ہمارا اسٹیٹ بینک اور ہماری حکومت اس کو دیکھتے رہے، حالانکہ وہ خوراک کی انفلیشن اور دوسری انفلیشن سے وہ بہت کم تھی، اور ہم سود بڑھانے کے چکر میں رہے، حالانکہ ہمیں سپلائیز جو چیزوں کی ہوتی ہیں ان پہ توجہ دینی چاہیے تھی. اور یہ ہمیشہ سے ہمارے ملک میں بنیادی وجہ جو انفلیشن کی ہوتی ہے وہ یہی ہوتی ہے کہ ہمارے ہاں چیزوں کی کمی ہو جاتی ہے. اور یہ ہمارے نظام کی کچھ خرابی بھی ہے کہ آج کل جو انتظامیہ ہے وہ ہاتھ پہ ہاتھ دھرے بیٹھی ہے، کیونکہ ان کا خیال ہے کہ کوئی بھی فیصلہ کریں گے تو ان پہ کرپشن کا الزام لگ جائے گا.